मजलूमों की हिमायत करने पर गिरफ्तारियां और छापे, जिस्मानी रिमांड किसका दिया गया है, तहलका अंगेज खबर। एक और डंपर को आग लगा दी गई। शरअंगेजी फैलाने वाले ने माफी मांगी, लेकिन क्या एफआईआर दर्ज हुई? नहीं हुई। भाई जो भी मेरे से गलती हो गई, मैं सारे उर्दू स्पीकिंग के लिए माजरत कर रहा हूँ। अगले में क्या आफाक अहमद की गिरफ्तारी की तैयारियां हो रही है या नहीं हुई? नए जुल्फिकार मिर्जा ने हाजिरी किसके दरबार में दी? तहलका अंगेज खबर। और बिलावल भुट्टो जरदारी के एमक्यूएम और किस पर नए वार किए हैं, आपके सामने रख रहा हूं। अलग अलग नाम होंगे, अलग अलग परचम होंगे, लेकिन उनका सियासत का तरीक़ेकार एक है। मथन चक्रवर्ती किसे याद आया है, और मथन चक्रवर्ती पाकिस्तान को धमकी क्या दे रहा है? खोपड़ी सनक गई तो फिर दूसरा हो जाएगा ना, फिर एक ब्रह्मस चला तो दूसरा ब्रह्मस चलेगा। तहलका अंगेज एक और खबर आपके सामने रखने वाला हूं 90 तक पहुंच। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज के प्रोग्राम में मैं आपको बड़ी अहम खबर देने वाला हूं। मजलूमों का साथ देना, यानी कि मजलूमों के साथियों की गिरफ्तारियां शुरू हुई हैं, और इस तरीके से गिरफ्तारियां शुरू हुई हैं कि उसे देखकर आप दंग रह जाएंगे। क्या मामलात हुए और किस तरीके से बिलावल भुट्टो जरदारी ने इशारतन किन कराची के रहनुमाओं को धमकी दी है, मैं आपके सामने एक बड़ा अहम राज रखने वाला हूं तहलका अंगेज खबरों के लिए। लेकिन मगर उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, जरूर कीजिए, जरूर कीजिए। कोई गिरफ्तार नहीं करेगा। आइए गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज करते हैं अपने परवरदिगार के शुक्र से कि उसने हमें इन तमाम नेमतों से नवाजा है। सबसे पहली बात और सबसे अहम खबर ये कि मजलूमों को तो गिरफ्तार किया जा रहा है, हर जगह से उनकी गिरफ्तारी की खबरें आ रही है, लेकिन जालिमों को छोड़ा जा रहा है। मैं किन मजलूमों की बात कर रहा हूं? उन मजलूमों को कि जिन पर इल्जाम साबित नहीं लेकिन गिरफ्तार किया जा सकता है। आइए मैं आपको लेके चलता हूं उस रात पर कि जब कराची के इलाके लकीवन पर एक डंपर ने एक मजलूम बच्ची को, जिसकी शादी होने वाली थी, जिसकी जहेज की तैयारी हो रही थी, उसको शहीद कर दिया। वहां पर मुश्तइल अफराद ने कुछ डंपर्स को आग लगाई, लेकिन उसके करीब सामने ही जो आबादियां थी वहां पर छापे लगना शुरू हो गए, और छापे लगने के बाद उनकी गिरफ्तारियां हुई, और गिरफ्तारियों के बाद आज अदालत में उनको 6 रोजा जिस्मानी रिमांड पर भेज दिया गया। जबकि दूसरी तरफ क्या हुआ? दूसरी तरफ की ये वीडियो देखिए, फिर मैं आपको बता रहा हूं। ये शख्स जिसने कहा था कि महाजरों की दुकान, महाजरों को मैं आग लगा दूंगा, उसने क्या माफीनामा लिखा। लेकिन ये माफीनामा लिखने में वो 2 इशारे कर रहा है। वो 2 इशारे कौन से कर रहा है उसके बाद मैं आपको बता रहा हूं। ये सेंटर वाले को सबको मैं जानता हूँ। पूरा ब्लैक बाइस को बंद करूंगा, महाजरों को चला दूंगा। हमारा नुकसान, ये जो हमारा नुकसान हुआ, कुछ भी हुआ तो लाजमी हमारे पठान है, हमारा खून तो जलता है उसके ऊपर। तो जज्बात की वजह से मेरे को गुस्सा आया। मैंने जो भी उर्दू स्पीकिंग महाजरों को गाली दी है, लिया फाक अहमद है, लिया कोई भी है भाई, ना मेरा किसी से जाति से दुश्मनी है, ना कोई मेरा किसी से ना दुश्मनी रखना है भाई। जो भी मेरे से गलती हो गई, मैं सारे उर्दू स्पीकिंग के लिए माजरत कर रहा हूँ। उसके लिए मैं माजरत कर रहा हूँ, उसके लिए मैं माफी मांग रहा हूँ। बुरा ना माने हमारे सारे भाई। कोई भी जज्बात आ गया, इंसान है, सबको गुस्सा आ जाता है, गुस्से में बहुत इंसान कुछ बोलते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, मैं आपसे माजरत कर रहा हूँ। वो कह रहा है मैंने आफाक अहमद और महाजरों के मुतालिक जो कहा, आफाक अहमद का नाम का लफ्ज का इस्तेमाल कर रहा है। जरा इस लफ्ज पे गौर कीजिएगा। मैं आगे चलकर आपको इसकी कुछ वजाहत देने वाला हूं, फिर उसके बाद मैं आगे आपको लेकर चलूंगा। क्यों? अगर यहां पर जब यह मामला हुआ था पहली बार, जब डंपरों को आग लगी थी, उस वक्त आफाक अहमद साहब की गिरफ्तारी की गई थी और उनके साथ कई लोगों को गिरफ्तार किया गया था, और इल्जाम यह लगा था कि उन्होंने इन्हें प्रोवोक किया या बयान दिया। बयान देने पर गिरफ्तारी हुई थी। तो अब
ذرا دیکھیے وہاں پر 6 لوگوں کی گرفتاریاں ہوتی ہیں, انہیں 6 روزہ جسمانی ریمانڈ پر بھیجا جا رہا ہے اور ان پر الزام ہے کہ انہوں نے ڈمپر کو آگ لگائی. ان کا تعلق کسی سیاسی جماعت سے نہیں, البتہ ایک قومیت سے ضرور ہے. دوسری طرف وہ شخص کہ جس نے آگ واقعی میں لگائی, یعنی کہ وہ آگ لگانا کہ میں مہاجروں کو زندہ جلا دوں گا, اس سے صرف ایک ویڈیو بنوائی جاتی ہے. اس کے خلاف بھی اگر اسی طریقے کی ایف آئی آر درج ہوتی کہ جس طریقے سے آفاق احمد صاحب پر ایف آئی آر درج ہوئی تھی, جس وقت اس طرح کے لوگوں سجاری میں کئی لوگوں پر ایف آئی آر درج ہوئی تھی, جس طرح یہاں پر ایف آئی آر درج ہوئی تھی, یہ ایف آئی آر کیوں درج نہیں کی گئی, ان کی گرفتاری کیوں نہیں کی گئی؟ صرف ایک ویڈیو بیان. دوسری طرف گرفتاریوں کا سلسلہ, جب آپ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں تو اس وقت آپ کو سندھ حکومت کا رویہ واضح طور پر نظر آنا شروع ہو جاتا ہے, یعنی کہ موجودہ ذوالفقار مرزا شرجیل انعام نیمن کا. مگر یہ بات اب یہاں تک رکی نہیں ہے. میں جو خبر دینے والا ہوں اور جو میں نے آپ کو پچھلی خبر دی تھی کہ آج کل کے ذوالفقار مرزا یعنی شرجیل انعام نیمن, تو میں نے آپ کو پوری تفصیلات دی تھی کہ جب انہیں بیانات دیے تو یہ لگا کہ انہوں نے آگ لگائی ہے, حکم آیا, پھر ناصر حسین شاہ اس مظلوم بچی کے گھر گئے. لیکن جب یہ سیٹ ڈگمگاتی ہوئی دیکھی تو آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت سندھ میں سب سے زیادہ طاقتور اگر کسی کو پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر تصور کیا جاتا ہے تو وہ ہے فریال تالپور صاحبہ. فریال تالپور صاحبہ کو حرف عام میں یہاں پر جو مشہور ہے اس میں ادی کہا جاتا ہے. فریال تالپور سے اکثر ملاقات ہوتی رہتی ہے, بلکہ روزی بات ہوتی رہتی ہے, روزی ملاقات ہوتی ہے شرجیل انعام نیمن کی, یعنی کہ موجودہ ذوالفقار مرزا کی. نئے ذوالفقار مرزا نے اس کے بعد فوراً فریال تالپور کے پاس گئے اور فریال تالپور کے ساتھ جا کر ایک تصویر کھنچوا کر یہ پیغام دینے کی کوشش کی کہ ہم خیریت سے ہیں, کہ میرا ووٹ کس طرف ہے, میرا پلڑا کس طرف ہے, دیکھ لیجئے. ورنہ تو ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں نا, کیوں تصویر نہیں آتی؟ سندھ اسمبلی میں ملاقات ہوتی ہے, ادھر ہوتی ہے, ادھر ہوتی ہے, یہاں ہوتی ہے, وہاں ہوتی ہے, کیوں؟ یہ تصویر آپ کو ایک اشارتاً میں بتا رہا ہوں کہ سیٹ کس کی ہلنے والی ہے اور کیوں ہلنے والی ہے. کراچی کے علاقے میں ایک بار پھر ڈمپر کی دہشت گردی جاری, اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ دن کا وقت ہے, دن کے وقت ڈمپر یہاں پر شہر میں گردش کر رہا تھا اور کالا پل کے پاس اسے آگ لگائی گئی ہے. کالا پل کے پاس اس ڈمپر کو آگ لگائی گئی ہے. جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ڈمپر کو دن کے وقت کی اجازت نہیں ہے, وہ آنکھیں کھول کر دیکھ لے کہ ڈمپر دن کے وقت چل رہا ہے. دیکھ لیجئے بلاول بھٹو داری صاحب, دیکھ لیجئے شرجیل انعام نیمن صاحب. مگر اس سے پہلے کہ میں آپ کو ایک بڑی اہم خبر دوں, معاملہ اب دوبارہ سے انڈیا پروان چڑھا رہا ہے. جنرل عاصم منیر صاحب, فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے انڈیا کے متعلق بیانات کے بعد انڈیا میں آگ لگی ہوئی ہے. اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم یہ 6 دریا لے کر رہیں گے. اس کے بعد اس میں کودا ایک مرد, سو کالڈ مرد فلم بنانے والے اور بڑے مشہور گانے والے متھن چکرورتی. اب متھن چکرورتی کیونکہ اپنے آپ کو اب بھی وہی ہیرو سمجھتے ہیں اور وہ انہوں نے کئی ایسی فلمیں بنائی ہیں کہ 1 گھنٹے کے اندر پتہ نہیں کیا سے کیا کر دیں گے وہ, لیکن متھن چکرورتی کی دھمکی دیتے ہیں پاکستان کو کہ اگر پاکستان نے کچھ کیا تو ہم برہموس کا حملہ کر دیں گے. سنیے. لیکن اگر ایسی باتیں کرتے رہیں گے تو پھر کھوپڑی سنک گئی تو پھر دوسرا ہو جائے گا نا, پھر ایک برہمس چلا تو دوسرا برہمس چلے گا. اور اگر کچھ نہیں ہوا تو ہم نے سوچا ایک ڈیم بنائیں گے اور 140 کروڑ آدمی ادھر پیشاب کرے گا, پھر ڈیم کھول دے گا, کوئی گولی نہیں چلے گی, سونامی آ جائے گا. اب کیا برہموس کا حملہ کرنا اتنا آسان ہے؟ اتنی خطرناک, اتنی بری, عبرتناک شکست کے بعد کہ جس کے بارے میں گزشتہ پاکستان کے قیام کے 78 سالوں میں پہلی بار پوری دنیا یہ بات تسلیم کر رہی ہے کہ انڈیا کو عبرتناک شکست دی ہے پاکستان نے. وہاں کے اینکرز ہوں, آپ اس کو دیکھ لیجیے, اسد اللہ کو خود کو مسلمان کہتے ہیں لیکن حمایت میں بیٹھے ہوئے ہیں کفار کی. اسد اللہ اویسی بیانات پہ بیانات داغے جا رہے ہیں پاکستان کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف, لیکن خود کو مسلمانوں کا لیڈر تصور کرتے ہیں. تو یہ نفرت وہاں پر اینکر سے لے کر, بی جے پی کے رہنما سے لے کر, اداکار سے لے کر وہاں کے مسلمان رہنما تک یہ بات پھیلا رہے. لیکن یہ بات ذہن میں رکھے کہ ہوگا وہی جو منظور خدا ہوگا.
अपनी इबरतनाक शिकस्त को याद रखें। खबर क्या दे रहा था, जहन से निकल गई, लेकिन भूला नहीं हूं। आइए बड़ी अहम खबर की तरफ चलता हूं, और बड़ी अहम मामलात की तरफ चल रहा हूं कि जब हम ये बात कर रहा था कि इस नाम को आप जहन में रखिए, दूसरी तरफ जो है वो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने कल अपना एक वजाहती और बड़ा तफसीली बयान जारी किया है। और जो बात मैंने आपसे कही थी कि भाई एमक्यूएम ख़त्म करने की बात नहीं हुई है और एमक्यूएम ख़त्म नहीं हो रही है, तो उसी पर उन्होंने फिर तबसरा किया। उन्होंने उस चंद यूट्यूबर्स पर उन्होंने एतराज़ करते हुए कहा कि जनाब ये किस तरह की बात चला रहे हैं, और उन्होंने वाज़ेह किया कि ये नहीं हो रहा है। और उन्होंने वही कहा कि जो लोग छोड़कर चले गए उनकी तरफ इशारा ये हुआ है। एक बात तो ये हो गई। अगली खबर उससे ज़्यादा अहम है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आजकल इफ्तिताह पे इफ्तिताह किए जा रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि कराची वालों ने मुंह देते रहे हैं। आप कराची में एक बड़ा मुहावरा है, अबे मुंह दे देंगे। लैंग्वेज देखिए, क्लिप सुनिए। कराची और हैदराबाद के जियालों को मैं याद करना चाहूंगा जिन्होंने दहशतगर्दों को मुंह देते रहे। अब आइए असल में मुंह किसे दिया है। मुंह कराची में दिया गया है। मैं आपको बड़ी खबर देने वाला हूं, जरा गौर से सुनिएगा और मेरे साथ रहिए। जिस बात की तरफ मैं इशारा कर रहा हूं जरा देखिएगा, इस बयान को बड़ा तफसील से मैं आपको बताने वाला हूं। वो मुंह देते रहे हैं उन डंपर माफियाज को जो जुल्म और बर्बरियत की इंतहा कर रहे हैं। अब ये जो लोग भी मुंह दे रहे हैं, उसमें कल आफाक अहमद साहब वहां गए जहां पर ये इस लड़की के घर पर जो शहीद हुई है, क्या कहा जरा देखिए। शहर में लसानी फसाद कराने की जो पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है उसमें हम कामयाब नहीं होने देंगे उसको। लेकिन अगर महाजिर अवाम के खिलाफ इसी तरह दहशतगर्दी की जाती रही तो जाहिर है कि अपना दिफा करने का महाजिर कौम का हर फर्द हक रखता है। उन्होंने कहा अपने हक का दिफा कर सकते हैं, हक का दिफा करेंगे। अब जो हक का दिफा कर रहा है उसी को वो कह रहे हैं कि जनाब अब वो मुंह किसको दे रहे हैं सब लोग। दूसरी तरफ से अल्ताफ हुसैन साहब का भी बयान आ गया कि जनाब ये सारे मामलात में जो लोग भी ये जुल्म कर रहे हैं उनको यकजा होकर जवाब दिया जाए। एमक्यूएम पाकिस्तान का भी ये बयान आ गया। मैं देख रहा था मुस्लिम लीग नून के सिंध कराची के रहनुमा फहाद शफीक का, उन्होंने भी कहा कि जनाब अगर इस तरह की गुफ्तगू होगी तो हम इस तरफ खड़े होंगे। तो सारी सियासी जमातें एक तरफ और पीपल्स पार्टी एक तरफ, यानी कि जुल्म का सादिर। और यहां पर भी आफाक अहमद साहब और सब लोग क्या कह रहे हैं, जो लोग इनकी सरपरस्ती कर रहे हैं। अब ये सरपरस्ती किस तरह से हो रही है और क्या बात हो रही है, अब जरा गौर से सुनिएगा, गौर से जुमले को सुनिए। यहां पर आकर बिलावल भुट्टो जरदारी एक बार फिर कराची में आवाज उठाने वालों को धमकी दे रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि कराची के मामलात में कौम परस्त एक किरदार अदा कर रहे हैं। सुनिए। दहशतगर्दों को, कौम परस्तों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। बात यहां तक नहीं रहती। उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वही जबान इस्तेमाल करते हैं और वो कह रहे हैं, वो जिस तरीके से सिंध हुकूमत ने किया कि वो जालिमों के साथ जाकर खड़ी हुई मजलूमों को उसने पकड़ा, उसी तरीके से बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी ये कह रहे हैं कि जो नफरत फैलाने वाले हैं उनको पहचान चुके हैं और ये अलग अलग झंडों से आ रहे हैं। सुनिए। इंशाअल्लाह ताला ये जो नफरत फैलाने वाले सियासतदान हैं, सियासी तंजीमें हैं, अलग अलग नाम होंगे, अलग अलग परचम होंगे, लेकिन उनका सियासत का तरीक़ेकार एक है। कराची के अवाम उनको पहचान चुकी हैं, हैदराबाद के अवाम ने इनको पहचाना है। यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यह फैसला कर चुकी है, यह फैसला कर चुकी है कि कराची में अब जाहिर है डंपर से कौन शहीद हो रहा है, कौन शहीद हो रहा है। कराची में रहने वाला हर शख्स, कराची में कौन कौन रहता है, मुहाजिर, सिंधी बोलने वाला, पंजाबी बोलने वाला, पश्तून बोलने वाला, सराइकी बोलने वाला, गुजराती बोलने वाला, मेमनी बोलने वाला, सब लोग, उनका ताल्लुक क्या किसी खास मसलक से है? नहीं है। उनका ताल्लुक क्या किसी खास मजहब से? नहीं है। लेकिन ये सारे मजलूम एक तरफ और डंपर माफिया के इश्तियाल अंगेज तकरीरें और उनकी तरफ एक तरफ। जो इन मजलूमों की बात करेगा वो सारे के सारे कौम परस्त कहलाएंगे और वो सारे के सारे गुनहगार कहलाएंगे। ये पीपल्स पार्टी की पॉलिसी, मैं नहीं कह रहा,
یہ بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں۔ اب آئیے بڑی خبر کی طرف، اور خبریں دے رہا ہوں آپ کو، اور خبریں دے رہا ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی میں اور معاملات گمبھیر سے گمبھیر ہوتے جا رہے ہیں، اور ان گمبھیر کا اندازہ آپ صورتحال سے لگا سکتے ہیں۔ یعنی کہ مرتضی وہاب اور سعید غنی کے درمیان جنگ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ سعید غنی صاحب نے جس طریقے سے، اعتراضات کئی ہو سکتے ہیں سعید غنی صاحب کی پالیسی پر، چیزوں پر، لیکن گزشتہ 7 سالوں کی اگر آپ جیت کو تصور کریں تو جب سے سعید غنی صاحب صدر بنے ہیں، انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو، جو بھی پاکستان پیپلز پارٹی کریڈٹ لیتی ہے، چاہے ان کا میئر ہو یا چاہے نشستوں کا، اس میں سعید غنی کا بڑا کردار ہے۔ لیکن اب یہ معاملہ شدت حد سے زیادہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی کے منسٹرز، ایک نیا ذوالفقار مرزا جو بنا ہے اور جو دیگر منسٹرز ہیں، ان کے درمیان بھی کھینچا تانی میں اضافہ ہو گیا ہے۔ یہاں تک معاملہ شدت اختیار کر گیا ہے کہ آج بلاول بھٹو زرداری نے جب کراچی میں افتتاح کیا تو اپنے ساتھ نثار کھوڑو کو بٹھایا، اپنے ساتھ مراد علی شاہ کو بٹھایا، اپنے ساتھ قائم علی شاہ کو بٹھایا، اور آخری سیٹ دی شرجیل میمن کو، بلکہ دی بھی نہیں، لی گئی، لفظ استعمال کر رہا ہوں، لی گئی۔ یہ میں اشارہ دے رہا ہوں آپ کو، صحیح ہے، نئے ذوالفقار مرزا کو، کہ وہ جا کھانے والے ہیں، ذرا سا احتیاط کیجیے، صحیح ہے۔ مزید خبریں اور وقت کے ساتھ ساتھ اور مزید چیزیں آپ کو بتاؤں گا کہ کیا صورتحال بنتی جا رہی ہے اور کیا معاملات آتے رہے ہیں۔ فضل سبزاری صاحب کا ایک انٹرویو ہے، اس پر بھی بات کرنا ہے، عامر لیاقت حسین پر بھی ایک بات کرنا ہے۔ اچھا، 2 باتیں رہ گئی ہیں بہت زیادہ۔ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی طرف سے مجھے بار بار یہ میسیجز آ رہے ہیں کہ بہت ساری خبریں میں چھوڑ اس لیے رہا ہوں کہ وقت بہت زیادہ کم ہوتا ہے، نیشنل پولیٹکس پر بھی، تحریک انصاف کے حوالے سے بھی، سیاست پر بھی، ادھر بھی بہت سارا چیز چاہیے ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں کی طرف سے بار بار مجھے یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی ویڈیوز کی تعداد بڑھا دیجیے تاکہ اور خبریں بھی آئیں۔ تو میں اب جو ہے وہ پہلے فیز میں 2 ویلاگز کی طرف جا رہا ہوں، 2 ویلاگز آپ کو دوں گا تاکہ جو نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں بھی رہ جاتی ہے وہ بھی آپ کی طرف میں دے سکوں۔ تو میں آپ سب سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ ان ویلاگز کو بھی، اب ہم 2 ویلاگز کر رہے ہیں، ایک ہم رات میں دیتے ہیں پاکستان کے وقت کے مطابق، اور ایک اب ہم صبح کے وقت دیا کریں گے 10-11 بجے۔ جو رات بھر کی خبریں ہوں گی اسے ہم آپ کی طرف پیش کریں گے، اور جو بہت سارے مسائل ہوں گے اس طرح کے، تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ آگاہ رہ سکیں۔ دوسری بڑی بات کی طرف میں آ رہا ہوں، اور وہ بہت اہم ہے۔ ہم 90 تک پہنچ گئے۔ اچھا، 90 تک پہنچ گئے، یعنی کہ ہمارے اب سبسکرائبروں کی تعداد 90 ہو چکی ہے۔ اس وقت کراچی شہر سندھ کے اندر نیوز خبروں کے، یعنی خبروں کے حوالے سے اس وقت ہمارا انڈیویجولی، یعنی ذاتی طور پر یہ پورے سندھ کا پورے ایک واحد چینل ہے جو صرف خبروں پر ڈیپینڈ کرتا ہے، اور اس نے 90,000 کے قریب یعنی 90 سبسکرائبر حاصل کیے۔ میں ان سب میں آپ سب کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، آپ سب کا میں شکر گزار ہوں، آپ سب کا میں آپ سب کا میں احسان مند ہوں کہ آپ سب نے میرے ساتھ یہ تعاون کیا۔ اس کے باوجود کہ ہمیں دیکھنے پہ بڑا ڈر لگتا ہے کہ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جناب اس کو اگر دیکھ لیا تو کہیں ہمیں بھی گرفتار نہ ہونا پڑ جائے۔ اس کے باوجود بھی آپ لوگوں نے جتنا ہمارا ساتھ دیا ہے، میں آپ سب کا انتہائی مشکور ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے، آباد رکھے، سلامت رکھے، قائم رکھے، اور اسی طرح میرے ساتھ تعاون کرنے کا میں آپ سب کے لیے بہت شکر گزار ہوں، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام مرادوں کو پورا کرے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ نے کے پاس۔